भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से रिवायती इल्जाम तराशी करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ जो जहर उगला है ये एक तरफ, क्योंकि शायद इसके बगैर तो मोदी साहब की जो सियासत है ये कामयाब हो ही नहीं सकती। लेकिन जो बरहमदाद बुगटी जैसे जो रहनुमा हैं, ये जिस तरह भारतीय मीडिया पर जाकर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, आप समझते हैं कि इन्हीं लोगों की वजह से भारत को, मोदी को हमारे अंदरूनी मामलात में बलूचिस्तान में मदाखलत करने का मौका मिल रहा है? जाहिर है कि शाजिया के बरहमदाद भुट्टी जो एक मेरे लिहाज में एक किस्म का एक मिसगाइडेड आदमी है। उसका परफॉर्मेंस आपने टीवी पे देखा, मुझे तो वो कोई क्रूपिया लग रहा था, कोई गैम्बलिंग कसिनो में लंदन में जिस किस्म की बातें वो कर रहा था, जिस तरीके से वो बातें कर रहा था। मगर मैं एक बात पे आना चाहता हूँ कि शुरू में आपको याद होगा जब हम लोग बैठ के बात कर रहे थे कि मोदी का क्या इम्पैक्ट होगा इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस पे, तो मैं आपको बता रहा था कि हम लोग सब सोच रहे थे, हम जो हिंदुस्तान के साथ निगोशिएट किए, हम जो उधर गए हैं, हम जो उनके लीडर्स को देखे हैं, हमने जो ऑफिशियली जाके उनके साथ निगोशिएट किया और प्राइवेटली भी बैठ के उनके साथ बात किए, कितना देर मैं सोच रहा था लगेगा मोदी को अपना असली चेहरा दिखाने के लिए, और वो हमें अब जवाब मिल गया है। वो 2.5 साल लगे हैं और उसका असली चेहरा आ गया है, और ये असली चेहरा था जो हम लोग कह रहे थे। नहीं कि हम हिंदुस्तान के साथ अच्छे रिलेशंस नहीं चाहिए, इसीलिए हम मशवरा दे रहे थे अब नवाज शरीफ साहब को, खुदा के लिए टेक इट इजी, ठहरो, देखो ये असली चेहरा इसका कब निकलेगा। अब हमने देख लिया है असली चेहरा इसका क्या है, और अब मैं समझता हूं कि हमें मायूस नहीं होनी चाहिए, हमें ये एक्सपेक्ट करना चाहिए था। ये जहरीला एंटी मुस्लिम बुचर ऑफ गुजरात, ये आरएसएस का डिवोटी, ये हिंदू महासभा का एक ये वो बाल ठाकरे जो जहरीला, इससे भी जहरीला एंटी मुस्लिम था, उसका चेहरा, माने कि ये तो एक्सपेक्टेड था। मगर हमें डिसअपॉइंट नहीं होना चाहिए। क्यों? मैं आपको बताता हूं क्यों। इसलिए कि क्या जबरदस्त स्पेक्टेक्युलर डिस्प्ले ऑफ लॉयल्टी बलोच ने दिखाया ये यस्टरडे एंड डे बिफोर। I mean, हर शहर में वो निकल आए पाकिस्तान के झंडे के साथ। फ्रैंकली शाजिया, मैं नहीं एक्सपेक्ट करता था इस किस्म का डिस्प्ले ऑफ लॉयल्टी पाकिस्तान में होगा। लेकिन बरहमदाद बुगटी जैसे लोगों की वजह से आप नहीं समझते मोदी को ज्यादा श्रेय मिल रही है? बरहमदाद भुट्टी कुछ नहीं है, एक भुट्टी के एक बेटी का लड़का। माने ये सब ट्राइब्स जो हैं इनमें से आप इनको देखें, इसका कोई सपोर्ट नहीं है। इसमें कौन है ये वो मैंगल्स थोड़े, ये मैं कहता हूँ इट्स अ फ्रैक्शन ऑफ द बलोच पीपल जो इनके साथ हैं। भाई बलोच तो हमारे प्रेसिडेंट्स रह चुके हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर देखे, लगारी, जमाली, ये जरदारी भी साहब जी जो हैं ये भी एक बलोच है ऑफ सॉर्ट्स। कहने की बात सिर्फ ये, वो ही डज नॉट वरी मी, वो तो पैसे के लिए कर रहा है स्विट्जरलैंड में बैठ के, और हमें पता है क्या कर रहा है। उसके ग्रैंडफादर भी क्या करते थे उसके बारे में भी बहुत लोगों को पता है, खासतौर ये लोग जो इस पैनल में हैं। मगर मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूं कि उसका मुझे फिक्र नहीं है। मैं तो आई एम डिलाइटेड कि ये रिस्पॉन्स बलोच का क्या है, और गिलगित बल्टिस्तान में तो वो तो वो बेचारे अभी तक ढूंढ रहे हैं कि भाई कौन है जो मोदी को खत लिख के कहा शुक्रिया। किस चीज के लिए शुक्रिया भाई? वो हमारे से अलग तो नहीं होना चाहते हैं, वो किस चीज के लिए तुम्हें लिखे? झूठा। He didn't even get that. अभी हमें पता है ये क्यों सब हो रहा है। बलूचिस्तान के जो आवाम है उनके जज्बात बताऊंगी, दिखाऊंगी कि वो लोग क्या चाहते हैं और मोदी साहब क्या फरमा रहे हैं। जनरल साहब आपकी तरफ आऊंगी। बलूचिस्तान पर जिस तरह सियासत कर रहे हैं मोदी साहब, आपको नहीं लगता कि उनका एतराफ, इनडायरेक्टली एतराफ जुर्म है कि भारत बलूचिस्तान में जो मदाखलत कर रहा है, इसके बाद अब किसी किस्म के सबूत की जरूरत नहीं रही कि भारत हमारे मामलात में मदाखलत कर रहा है, खासकर बलूचिस्तान में? नहीं, खैर उसमें तो कोई शक ही नहीं है, दो राय नहीं हो सकती कि वो हमारी मदाखलत नहीं कर रहे हैं, और वो दानिस्ता तौर से कर रहे हैं और एलानिया तौर से कर रहे हैं। उसमें तो वो खुद भी ये चाहते हैं बताना कि हम कर रहे हैं, और आपने देखा कि जिस तरीके से उनके स्पाइस भी पकड़े गए, यादी वगैरह, तो उसमें तो मेरे ख्याल में दुनिया को भी इसका पूरी तौर से इल्म है, और वो बड़ी एक लिहाज से, अपने लिहाज से दिलेरी से कर रहे हैं, और उनका ये कहना है। और देखिए किस कदर, यानी उनकी सोच जरा आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो एक मासलत कश्मीर की और बलूचिस्तान की तो बिल्कुल है ही नहीं, यानी उसमें कोई ताल्लुक़ ही नहीं।
لیکن وہ اس میں اس طریقے سے دنیا کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں وہ بالکل ناکام ہو گئے ہیں. جیسے ہلالی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ آپ بلوچستان کا معاملہ کچھ اور ہے اور کشمیر کا معاملہ اور ہے. ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ کشمیر میں کس قسم کے حالات ہیں, کس قسم کی مزاحمت ہے. یہ میں سمجھتا ہوں ایک انگریزی میں ایک فریز ہے اسٹریٹجی آف انڈائریکٹ اپروچ, یعنی مطلب یہ کہ ساری دنیا کی توجہ جو ہے بجائے اس کے کہ کشمیر کی طرف ہو, آپ نے ایک ایسا شوشہ چھوڑا کہ لوگ سمجھیں کہ شاید بلوچستان میں کوئی پرابلم ہو. تو یہ اس سے لوگ بلوچستان اور کشمیر کا کمپیرزن کیسے کر سکتا ہے بھارت؟ آزاد کشمیر جس طرح مقبوضہ کشمیر میں لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے, بلوچستان کے عوام ہماری جو بھی حکومتیں آ رہی ہیں کوششیں کرتی ہیں کہ وہاں کے عوام کو خوشحال کیا جائے. کمپیرزن کیسے کر سکتے ہیں بلوچستان میں اور مقبوضہ کشمیر کے حالات میں جنرل صاحب؟ یہ میں تو کہتا ہوں کہ ہمیں تو اس کو ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہیے اگر آپ مجھ سے پوچھتی ہیں تو. یہ تو پتہ ہے, یہ تو اس کے دانستہ طور سے لوگوں کو دھوکہ دینے, دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے یہ بلوچستان سے اس کی مماثلت کرتے ہیں, یعنی مطلب اس سے کمپیریزن ڈرا کرتے ہیں تاکہ لوگوں کا اٹینشن جو ہے بلوچستان کی طرف ڈیفلیکٹ ہو جائے. حالانکہ بلوچستان میں جو حالات ہیں وہ بہت ہی اطمینان بخش ہیں, وہاں کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے. جیسے ابھی ہلالی صاحب بھی ذکر کر رہے تھے کہ وہاں لوگوں کو یہ جب پتہ لگا کہ اس قسم کے بیانات دیے جا رہے ہیں تو وہ سڑکوں پر آ گئے, اور وہ انڈیا کے لوگ آ کر دیکھ بھی سکتے ہیں بلوچستان کے کیا حالات ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ انڈیا میں خود اس وقت ایک قسم کی سوچ, حالانکہ اس کو بہت زیادہ ہونی چاہیے تھی ابھی تک, ہو رہی ہے کہ یہ جو مودی صاحب نے ایک اپنی پوزیشن لی ہوئی ہے اور جو ان کا پروگرام ہے وہ سخت انڈیا کو خود نقصان پہنچا رہا ہے. یہ دوسری بات ہے کہ مصلحت کی بنا پر, چونکہ دنیا آپ کو پتہ ہے مصلحت پر چلتی ہے, امریکہ اور دوسرے جو اہم ممالک ہیں دنیا کے وہ کہتے تو کچھ نہیں ہیں لیکن وہ سمجھ تو سب کچھ رہے ہیں کہ انڈیا میں کیا ہو رہا ہے, اور خاص طور سے کشمیر میں. ان کو چاہیے کہ وہ اپنی آواز اٹھائیں, اور ہیومن رائٹس آرگنائزیشن جو ہیں وہ بھی اپنی آواز اور زور سے اٹھائیں, اور پاکستان میں کوشش تو یہی. شاہد لطیف صاحب ایک ہم نے دیکھا زہر اگلا مودی صاحب نے جب بھارت میں الیکشنز ہو رہے تھے, اپنی الیکشن کیمپینز کے دوران ساری ان کی الیکشن کیمپینز پاکستان کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف تھی. اب دوبارہ سے ہی ہم وہ پکچر دیکھ رہے ہیں جب بلوچستان میں مداخلت کی جا رہی ہے, وہاں کے معاملات کو اجاگر کیا جا رہا ہے, اور وہ معاملات جو وہاں پر ایگزسٹ نہیں کرتے. برہمداد بگٹی جیسے لوگ جو ہیں وہ بھارت کو شے دے رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ بھارت اس طرح کے پروپیگنڈا کر کے کشمیر میں, مقبوضہ کشمیر میں جو مظالم ہو رہے ہیں, اس سے آنکھیں چھپا سکتا ہے, دنیا کی توجہ ہٹا سکتا ہے؟ نہیں جی, ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا, مگر اس میں ہمیں بھی تھوڑا سا سامنے آنا ہوگا. دیکھیں اس طرح کے بہانے مودی جو ایک مکار اور چالاک انسان ہے اس کو اس طرح مل جاتے ہیں کہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی سفارتکاری کمزور ہے, پاکستان کی لابنگ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, اور ہماری جو خارجہ پالیسی کو چلانے والے لوگ ہیں وہ بھی اپنا کام صحیح طرح سے فریضہ انجام نہیں دے رہے, اور یہاں پھر ان کو سپیس مل جاتی ہے. اس دنیا میں ہر چیز پرسیپشن پر چلتی ہے. کون نہیں جانتا کہ عراق جیسے ملک کو تباہ کرنے کے لیے دنیا کی پرسیپشن بنائی گئی نا کہ وہاں پہ مہلک ہتھیار ہیں جبکہ نہیں تھے, اور اس طرح عراق کے اوپر چڑھائی کر دی گئی, اور پھر اس کے بعد چند سالوں بعد جو ہے وہ اس کے اوپر انہوں نے تھوڑی معافی بھی مانگ لی کہ جی وہاں ہم سے کچھ انٹیلیجنس کی غلطی ہو گئی. تو دنیا جو ہے وہ اس راستے پر چلتی ہے کہ جب پرسیپشن بنا دی جائے اور دنیا کے سامنے یہ ایک ایسا نقشہ پیش کر دیا جائے, جیسے بھارت نے پاکستان کی دہشت گردی کے بارے میں ایک نقشہ بنا رکھا ہے دنیا کے سامنے, اور وہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کی جڑ ہے. پاکستان جو ہے دہشت گردی کا ایک جو ہے وہ ٹھکانہ ہے, مگر اصل میں جو دہشت گردی ہے وہ تو بھارت نے کروائی. پچھلے 10 سال سے ہم نے بے شمار ثبوت بھی اکٹھے کیے, ہم نے اب اقوام متحدہ کو بھی پیش کیے, مگر کیا ہم واقعی دنیا کے سامنے سفارتکاری جو ہے اس کو ایک چینل کے طور پہ استعمال کرتے ہوئے کیا ہم نے دنیا کے سامنے اصل جو حقیقت ہے کیا ہم نے اس کو روشناس کرایا؟ یہ ہماری کمزوریاں ہیں. اور جہاں تک بلوچستان کا تعلق ہے, بڑا سمپل سا سوال ہے کہ ہم جب کشمیر کی بات کرتے ہیں تو وہ تو اس کو بین الاقوامی برادری اور بین الاقوامی تنظیم اقوام متحدہ ایک متنازع علاقہ قرار دے چکی ہے, اور آج پورے کشمیر میں ساری سڑکیں جو ہیں وہ ان لوگوں سے بھری ہوئی ہیں
और वो बाहर निकल आए हैं जो ये कहते हैं कि हमारा राय शुमारी का हक हमें दिया जाए, जबकि बलूचिस्तान में ऐसा कुछ नहीं है, जबकि बलूचिस्तान में ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। नहीं, बलूचिस्तान में तो 1% भी आदमी जो हैं वो आपको सड़कों पे या एहतजाज करते हुए नजर नहीं आते, बल्कि इससे उल्टा ही हुआ। मोदी साहब के बयान के